अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शेर खुदा फातह खैबर मुश्किल कुशा असदुल्लाह हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम और एक नजूमी का ऐसा वाक़या जो आपका ईमान ताज़ा कर देगा। ये वाक़या है हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम और एक नजूमी का। जब एक नजूमी ने आप हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम से मुकाबला करने की सोची तो उसका क्या हाल हुआ और हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम के इल्म के सामने किस तरह वो नजूमी हार मान गया, शिकस्त खा गया, ये जानेंगे आप इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदूबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए जो वाक़या लेकर आए हैं वो वाक़या हज़रत जलालुद्दीन सुयूती से रिवायत है। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाहि ताला अलैह बयान फरमाते हैं कि एक मरतबा हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा मुश्किल कुशा करमल्लाहु वजहुल करीम बगदाद शरीफ के बाज़ार में गुज़र फरमा रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये उस वक्त की बात है जब आप हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम बगदाद शरीफ में ही मुकीम थे। आप हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम ने मुलाहिज़ा फरमाया कि एक नजूमी बाजार के बीच बैठा हुआ है और बहुत बढ़ चढ़कर बातें बना रहा है, लोगों को अपने हुनर के फन दिखा रहा है, नज़रबंदी कर रहा है और अपने इल्मे नजूम से लोगों को बहला फुसला रहा है। और बहलाने फुसलाने तक तो ठीक था, उसके बाद वो लोगों को बहकाने लगा, इस्लाम की तालीमात से दूर करने लगा। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत मौलाए कायनात फातह खैबर अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम ने जाकर उस नजूमी का हाथ पकड़ लिया और उस नजूमी से आप हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम ने फरमाया, ऐ बंदाए खुदा, मैं तुमसे कुछ बातें करना चाहता हूँ कि तुम अपने फ़न में बड़े माहिर हो, तुम आसमानों, ज़मीन, तंदुरुस्ती और बीमारी की खबरें दे रहे हो, नजूमियों के सरदार हो, ज़रा ठहरो, मैं खाना ले आऊँ, फिर हम लोग खाना खाएंगे, फिर मैं तुम लोगों को तुम्हारी बुजुर्गी के बारे में बताऊंगा। उस नजूमी ने हज़रत मौलाए कायनात इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम को देखा तो उसे एक अलग ही वक़ार, एक अलग ही बुजुर्गी नजर आई। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम का चेहरा मुबारक देखकर उस पर खौफ और हैबत भी तारी हुई, लेकिन क्योंकि उसे गुरूर और घमंड बहुत था अपने नजूम इल्म पर तो वो भी इस पर एग्री हो गया, इस पर राजी हो गया। नाज़रीन मोहतरम, उसके बाद हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम वहाँ से तशरीफ़ ले गए और कुछ देर बाद ही एक हांडी में दूध और 2 खमीरी रोटियां लेकर आप हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम उस नजूमी के पास वापस आ गए। नजूमी हांडी और रोटी देखकर बड़ा ताज्जुब में था कि ये तो सच में मेरे लिए खाना लेकर आ गए, लेकिन इनके चेहरे मुबारक को देखकर लगता है ये कोई आम शख्सियत नहीं है। नाज़रीन मोहतरम, नजूमी समझ चुका था कि ये कोई अल्लाह तबारक व ताला के बरगुज़ीदा व मकबूल बंदे हैं और ये कोई आम शख्सियत नहीं है, लेकिन फिर भी उसको अपने इल्मे नजूम पर इतना घमंड और इतना गुरूर था कि उसके बाद भी उसने ये नहीं सोचा कि मैं इनसे मुकाबला करूं या ना करूं, इनकी बात को चैलेंज करूं या ना करूं। नाज़रीन मोहतरम, जब हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम वो खाना ले आए और नजूमी के आगे रख दिया तो आप हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम ने एक रोटी उसको दी और एक आपने खुद ली और आपने फरमाया, इस रोटी के टुकड़े करके दूध में डाल दो और फिर मैं भी इस रोटी के टुकड़े करके दूध में डाल देता हूँ। आप हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम ने खुद की रोटी के भी टुकड़े करके दूध में डाल दिए, फिर आपने अपनी मुबारक उंगली से दूध और रोटी को खूब मिला दिया। उसके बाद जैसे ही उस नजूमी ने अपने टुकड़े उसके अंदर डाल दिए रोटी के और उसके बाद आपने जब रोटी और दूध को अच्छे से मिला दिया तो नजूमी ने सोचा शायद अब हम खाना खा लेंगे, यानी ये दूध में मसली हुई रोटी हम खा लेंगे। लेकिन नजूमी ने जैसे ही खाने के लिए अपना हाथ बढ़ाया आगे तो मौलाए कायनात इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम ने उसे रोक दिया और फरमाया, ऐ बंदाए खुदा, तुम्हें अपने इल्मे नजूम पर बड़ा गुरूर और घमंड है, तुम तो नजूमियों के भी सरदार मालूम होते हो, तो अब तुम मेरे सामने भी अपने इल्म का मुजाहिरा करो, अपने इल्मे नजूम का मुजाहिरा करो, मैं भी तो देखूं तुम्हारा इल्मे नजूम किस दर्जे तक का है। वो शख्स कहने लगा, मैं आपकी जनाब की बात नहीं समझा। तो हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम ने फरमाया, तुम अपने इल्मे नजूम का इन रोटी के टुकड़ों पर इस्तेमाल करो और तुम्हारे तोड़े हुए टुकड़ों को बताओ और अलग करो और मेरे टुकड़े अंदर ही रहने दो, तब मैं मानूंगा कि तुम्हें इल्मे नजूम हासिल है। नजूमी ने अर्ज किया कि टुकड़ों पर मैं किस तरह इल्मे नजूम को इस्तेमाल करूंगा, आखिर ये कैसा इम्तिहान है, ये बात तो मैं भी क्या कोई भी नहीं जान सकता और ना ही ये इल्मे नजूम से मालूम हो सकती है।
اس نجومی کی بات سن کر حضرت مولا کائنات امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، ارے او قذاب، تو جھوٹا ہے، جس روٹی کے ٹکڑے تو نے خود اپنے ہاتھ سے ابھی کیے ہیں تو ان کو نہیں پہچان سکتا، انہیں الگ نہیں نکال سکتا، ان کو الگ نہیں کر سکتا، تو پھر تو زمین و آسمان کے غیب کو کیسے جان سکتا ہے؟ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی بات سن کر نجومی بولا، یا علی، کیا آپ اپنے ہاتھ سے توڑے ہوئے ٹکڑے میرے توڑے ہوئے ٹکڑوں سے الگ کر سکتے ہیں؟ اپنے کیے ہوئے ٹکڑوں کو پہچان سکتے ہیں؟ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، دیکھ اے بندہ خدا، میں تو غیب جاننے کا دعویٰ نہیں کرتا، اور علم غیب اللہ تعالیٰ کے لیے ہی خاص ہے، اور حق تعالیٰ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ہی اپنے محبوبوں کو وہ عطا فرماتا ہے۔ نجومی نے کہا، کاش میں دیکھ پاتا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے توڑے ہوئے روٹی کے ٹکڑوں کو میرے توڑے ہوئے ٹکڑوں سے کیسے جدا فرماتا ہے، تو میں علم نجوم سے توبہ کر لیتا۔ یہ سن کر مولا کائنات امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، ٹھیک ہے، اگر تو علم نجوم سے توبہ کر کے اسلام قبول کر لے تو یہ بھی ہو سکتا ہے۔ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی بات سن کر نجومی کو لگا کہ یہ ایسا نہیں کر پائیں گے، اور وہ شاید بہت خود اعتمادی کا بھی شکار تھا۔ اس نے کہا، ٹھیک ہے۔ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا فرمائی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ ابھی اچانک اس برتن میں جوش پیدا ہونے لگا اور نجومی کے توڑے ہوئے روٹی کے سارے ٹکڑے برتن کے باہر بالکل خشک ہو کر یعنی سوکھے ہو کر گر گئے، جن پر دودھ کا ذرا سا بھی چھینٹا تک نہ لگا ہوا تھا۔ اللہ اکبر، ایسا لگ رہا تھا کہ ان پر کبھی دودھ لگا ہی نہ تھا۔ یہ دیکھ کر نجومی نے فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کر لی، اور حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے دست حق پرست پر توبہ کر کے وہ ایمان لے آیا، اور ایمان لا کر مسلمان ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، وہ تو حیران ہی رہ گیا تھا کہ آخر یہ کیسے ہو گیا۔ پھر اسے جا کر معلوم ہوا کہ ان تمام تر قدرتوں پر جو قادر ہے، جو ہر شے پر قادر ہے، وہ تو سچ میں حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا خدا اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ اور اسے یقین ہو گیا کہ دین اسلام ہی سچا مذہب ہے، اور دین اسلام کا جو رب ہے یعنی ہم مسلمانوں کا جو رب ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، وہی ان ساری کائناتوں کا، تمام تر مخلوقوں کا اور تمام تر عالم کا رب ہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، جب حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے دیکھا کہ نجومی ایمان لے آیا ہے تو اس کے بچے ہوئے ٹکڑے تو پہلے ہی باہر ہو چکے تھے، اور جو حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے دستے مبارک کے ٹوٹے ہوئے ٹکڑے، روٹی کے ٹکڑے جو اس دودھ میں ملے ہوئے تھے، آپ حضرت علی شیر خدا فاتح خیبر مشکل کشا کرم اللہ وجہ الکریم نے اس برتن میں جو بچا ہوا تھا وہاں موجود تمام تر حاضرین کو کھلا دیا۔ وہ کھانا تو تھوڑا سا تھا، ایک ہی روٹی تھی، لیکن سب نے پیٹ بھر کر کھایا اور کھانا بچ بھی گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہو تو کامنٹ میں یا علی ضرور لکھیں۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اللہ والوں کی، اور یہ شان ہے اللہ کے شیر حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم۔